तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़े मेहरबान नेत्र वाले। मैं सबसे पहले ये बात बता दूं, हिंदू यूट्यूब पर ये बता रहा कि हम गाय का पेशाब पीते हैं तो मुसलमान कैमल यानी ऊँट का पेशाब पीता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि ऊँट का पेशाब शिफा है और ये साबित भी हुआ साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से, डॉक्टरों ने बताया। आज भी 1400 साल के बाद भी जो लोग जो है ऊँट का पेशाब पीते हैं। एक दूसरी बात, हमारे मुसलमान दुनिया में ऐसी रंग रलियाँ मना रहे हैं। अभी मिडल ईस्ट में सोने की कार जो बनाई गई, उसकी बॉडी सोने की है और उसके पता नहीं इंजन भी होगा। तो इस तरह से वो लोग कीमती एक सवारी में घूमना गुरूर और हिमाकत की तरफ आ गए। इसी वास्ते अल्लाह ताला मिडल ईस्ट में 2 दिन पहले बड़ा तूफ़ान दिया और वहाँ की गवर्नमेंट ने हर वो इंसान को आगाह कर दिया, ऐलान किया कि देखो घर से बाहर मत निकलना, तूफ़ान बहुत ख़तरनाक आया हुआ है आपके रियाज़ में, शायद रियाज़ ही होगा, मुझे नाम याद नहीं रहते, मिडल ईस्ट में है मेरा। तो मौसम बदल गया। अमेरिका के अंदर अभी भी बर्फ़ गिर रही, शिकागो में पिछले हफ्ते बर्फ़ गिरी, यहाँ फ्लोरिस जैसा हल्का सा जो है बर्फ़ों का जैसा जो है मौसम रहा, सर्दी अभी तक नहीं गई, जबकि अप्रैल है, अप्रैल में अच्छा खासा गर्मी का मौसम होता है। ये जो क्लाइमेट बदल गया है, इसी से बात मालूम होती है कि अल्लाह ताला जो दुनिया को बनाया था एक मुद्दत तक रहेगी बोला, उसके बाद में टूट फूट जाएगी, वो उसका ज़वाल आपको मालूम हो जाएगा, हशर का मैदान आ जाएगा और जो है ये दुनिया का जो निज़ाम चल रहा वो दरहम बरहम कर देगा, अल्लाह ताला क़यामत बर्पा कर देगा। इसकी हकीकत के लिए मैं कुछ बातें बता दूं। देखो, अभी मैंने फिल्म फेयर अवार्ड देखे कल 2016 के। एक नौजवान कपल आया जो 2 लाख में टिकट ख़रीदा, यानी यहाँ के $3000 कुछ चिल्लर होते हैं। उससे पूछा वो कपिल शर्मा कि आप किसको देखने आए ये फिल्म फेयर अवार्ड्स में। वो नौजवान काला सा है, उसने कहा कि मैं दीपिका पादुकोण को देखने आया हूँ, जबकि वहाँ रेखा है, जबकि मौसमी चटर्जी है, जबकि वहाँ जया बहादुरी है। देखो, इनका वक्त ख़त्म हो गया। फिर एक लड़की आई, उससे पूछा गया, वो भी 2 लाख में टिकट ली शायद, क्योंकि वो आम लोगों को भी मौका दिए अंदर आने का हाल में फिल्म फेयर अवार्ड्स की फंक्शन में। तो दाखिला उनका कीमती है और जो है ये 2 लाख अगर किसी गरीब को देते तो उसकी ज़िंदगी बन जाती। सिर्फ चेहरे देखने के लिए लोगों ने पैसा बर्बाद किया, इसराफ। देखो, आज ऐसा इंसान बहक गया। एक इंसान दूसरे की मोहब्बत और एक इंसान दूसरे की मदद नहीं करना चाह रहा। ऐसे वक्त में जन्नत का रास्ता बताना एक बहुत यानी अजूबे का काम है। इस वास्ते मैं बैठा हुआ हूँ, ये अजूबे का काम मैं कर रहा हूँ। इंशाल्लाह ये अब मैं कामयाब हो गया। अल्लाह मुझे 12 बार मैं विलायत की तरफ जा रहा हूँ जैसे मेरे ख्वाब होते हैं। अब मैं हिमाकत नहीं कर लेता क्योंकि देने वाली ज़ात उसकी है। आगे अगर मैं रास्ता भटक जाऊँ तो फिर मैं जहन्नुम में भी जा सकता हूँ। जन्नत का फ़ैसला भी मेरे को हो गया। इस वास्ते में एक दर्स से मैं बताता हूँ कि इंसान तू भूल मत, दुनिया में रहते हुए तेरा असल जो मकान है वो जन्नत में है, मुसलमान का खासकर। एक लड़की से पूछे तू किसको देखने आई, उसने कहा रणवीर सिंह को। मैं 5 साल से ये वीडियो बना रहा हूँ, ये 5 साल का ही लड़का है ये रणवीर सिंह जो चमक गया बॉलीवुड में। हालांकि हमारे एक से एक एक्टर है साउथ में, अल्लू अर्जुन या महेश बाबू जैसे, या पवन कल्याण, या फिर जो है सूर्या, या फिर जो है विशाल जैसे बहुत सारे बच्चे हैं हमारे पास। खैर, बात बताना ये है कि रणवीर सिंह को नौजवान लड़की देखनी है, जबकि वहाँ अमिताभ है, इरफान खान है, शाहरुख खान है, सलमान खान है। इन सब को मात दे दी क्योंकि वो सूरे बूढ़े चेहरे हो गए, वो उनका वक्त ख़त्म हो गया। अब वो खाली हिमाकत को, अब जैसे एक तस्वीर लटकी हुई होती है हिंदुओं के घरों में, मरगस वाले के ऊपर फूल डाल देते हैं और जाके उसको सलाम कर देते हैं, ऐसा कर देते हैं, बस रेस्पेक्ट कर देते हैं, सार बोल देते हैं। उसी तरह आज ये जो अब शाहरुख खान है उसके भी पैर छू रहे नौजवान नए एक्टर्स और उसको भी इज़्ज़त दे रहे, इज़्ज़त माँ आप बोले सा, अमिताभ को भी दे रहे, पैर छू रहे। तो ये लोग एक पुरानी तस्वीर की तरह दीवार के ऊपर की फूल जिसके ऊपर चढ़े होते वैसा वक्त हो गया इनका। एक हकीकत बता रहा हूँ, मुझे अच्छा याद है
बड़े मियाँ छोटे मियाँ जब फिल्म अमिताभ की बन रही थी, गोविंदा भी था, एक फैमिली आई, कपुल आया, उनका बच्चा था, वो बच्चा ऑटोग्राफ जो है गोविंदा से लिया, वो अमिताभ से क्यों नहीं लिया, तो वो बोला वो टू ओल्ड अंकल है वो, तो उसी वक्त ख़त्म हो गई थी बात। लेकिन अब ये जो है पुरानी दाल है घर में रखी हुई, अगर सड़ नहीं गई, बूझ नहीं आया तो आप खा सकते हैं। उसी तरह ये शाहरुख खान या अमिताभ ये लेवल में आ गए, वक्त ख़त्म हो गया इनका। अब मैं क्या बताना चाहूँ, देखो अगर आप बॉम्बे में या हैदराबाद या मद्रास में बस में, सिटी बस में चढ़ते हैं और आप 100 का नोट दें, 10 रुपये का टिकट है, तो मेरे को नहीं मालूम अब क्या है, 10 रुपये का टिकट है और 10 रुपये का टिकट वो दिया, 90 रुपये वापस आपको देना है, वो चिट्ठी के पीछे लिख देगा, कहेगा ये 90 रुपये बाद में लेना तुम। अगर तुम उतरते वक्त नहीं लिए तुम्हारा नुकसान है, उसका फ़ायदा हो जाएगा जो कंडक्टर का है, क्योंकि वो देगा नहीं, वो चला जाएगा, फिर तुम उसको याद भी नहीं रखोगे, उसकी बस नंबर भी याद नहीं रखोगे। इसी तरह अल्लाह ने एक पैगाम दिया इन मुसलमान को कि देखो तुम सारे बच्चे जो दुनिया में पैदा होते हैं वो अल्लाह ने पैदा किया, इस बात से अज़ान दीजिए अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। डिक्लेयर हो जा रहा, पूरी आसमान में सुन रहे खुदाएं, देखो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, बल्कि बच्चे के कान में अज़ान दे रहे, बच्ची के भी पैदा होते। अब ये जो टिकट तुमको दे दिया अल्लाह ताला, मरना तुम जो है मुसलमान, अगर तुम नहीं मानते हो तुम्हारा नुकसान, जैसे वो टिकट वाले के 90 रुपये चले गए कंडक्टर से नहीं लेके, उसी तरह तुम अगर से दुनिया से जा रहे हो इस्लाम के बगैर प्रैक्टिस करे तो तुम्हारा नुकसान होगा वहाँ जाने के बाद, क्योंकि वहाँ मकान है, यहाँ नहीं है, यहाँ कुछ भी नहीं है, बोला अल्लाह ताला, दुनिया में कुछ भी नहीं रखा वगैरह, दुनिया में कुछ है ही नहीं कह रहा है। इस वास्ते अमिताभ का वक्त ख़त्म, शाहरुख का, मैं फिल्मी दुनिया का इस वास्ते बता दूँ, मुझे नौजवानों की इबादत कराना है, उन लोगों को फिल्मी दुनिया में बर्बाद नहीं करना है वक्त उनका, मौसीकी में नहीं बर्बाद करना है, इस वास्ते मैं नौजवानों के लिए बनाता हूँ। मेरे को बूढ़ों से कुछ लेना देना, आज के बूढ़ों को मैंने देखा वो पाकिस्तानी ड्रामों में अल्लाह और रसूल को भूल के जो है दीवानी बातों में लगे हुए हैं, कोई आज तक अच्छा पैगाम नहीं। छोटे बच्चे भी जो है फिल्मी गाने गा रहे, लेकिन वो उनसे कभी कुरान पढ़ाते हुए या उनके छोटे बच्चों के इस्लाम के कैरेक्टर्स नहीं बताते। मेरे को अच्छा याद है एक क्या कि मैं अब्दुल खादिर हूँ वो एक देखा था जो मुझे बेहद पसंद आया। फिर उसके बाद में भट्टी साहब का जो जैक्सन हाइट बोल के ड्रामा था उसके अंदर इंसानियत का कैरेक्टर पसंद आया, और फिर नाम तो रखा उसे, मैं वो देखा नहीं, मुझे हुक्म है अज़ा मैंने देखा हो, लेकिन बता रहा हूँ। तो अब नौजवानों को उभारना है, उठाना है, इस वास्ते बता रहा हूँ। देखो मैं अब न्यूयॉर्क में रहता हूँ, अगर मुझे डोमेस्टिक यानी मतलब सफ़र करना है शिकागो या यहाँ से वाशिंगटन, अगर मुझे प्लेन लेना है तो लगवाड़िया जाना पड़ेगा मुझे। अगर मुझे इंडिया जाना है यहाँ से तो मुझे JFK या फिर न्यूयॉर्क एयरपोर्ट जो न्यू जर्सी में उसमें जाना पड़ेगा, तो मेक श्योर करना है। उसी तरह मैं हिंदू और क्रिश्चियन और जू को भी बता रहा हूँ, क्योंकि जूइश को क्रिश्चियन समझते हैं ये पुराना मज़हब है, सबसे बहुत बेवकूफ़ ख्याल जो है वो पुराना मज़हब जूइशिज़म समझते हैं, यहूदियत समझते हैं। इस वास्ते ये क्लियर करना है यहूदियों का साथ बता के, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जूइश नहीं है, यहाँ मालूम हो जा रहा अल्लाह ने सारे पैगम इस्लाम में भेजे। इस वास्ते अल्लाह ताला कुरान में ख़ास कोटेशन दिया कि इब्राहिम जूइश नहीं है ना क्रिश्चियन है। इस वास्ते सिलसिला सिर्फ पैगम्बरों का है, ये बताना है। तो अब मैं जो बात बताने जा रहा हूँ ये बहुत ख़ास बात है, इंसान के बस में नहीं है। अल्लाह कह रहा है मैं नज़र नहीं आता, उसके बावजूद भी जो है हर हर महादेव बोला, वो क्या नाम है वो बाजीराव मस्तानी में, और उसी वक्त अजान गूंज रही पूरी दुनिया में, चारों तरफ गुजरी, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, हर हर महादेव घंटा लेके रह गया, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। इसको बता रहे हैं इस वास्ते पहले ला अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, ये बता दिया जा रहा, ला है ही नहीं कोई। इतनी गफलत में क्यों पड़ा हुआ है इंसान। अच्छा आप देखो, इंसान ये हिंदुओं में खुदाओं के सामने मौज या कोई और फल रखते हैं, उन लोग थाले में कुमकुमा बलाबत्तर रखते हैं, लेकिन कभी ये नहीं सोचे कि वो पत्थर को तुमने दरमियान में रख दिया, और ये मुसलमान डायरेक्ट अल्लाह को देख रहा, अल्लाह कह रहे तू मुझे देख रहा मैं तुझे देख रहा हूँ। इस वास्ते अल्लाह ताला कह रहे 99 एट्रीब्यूट्स में मैं तुम्हारा पैदा करने वाला हूँ, मैं खालिक हूँ, कह रहे हैं मैं तुम्हें रिज़्क़ देता हूँ, मैं रज़्ज़ाक़ हूँ, कह रहे हैं मैं समी और बसीर, यानी मैं
سنتا بھی ہوں، تمہاری سماعت پوری میں سنتا ہوں، بصیر میں دیکھتا ہوں تمہیں. اس طرح سے یہ 99 جو اللہ کے صفات ہے، جو خوبیاں ہیں اللہ کی، جو وحدانیت کو پہچاننے کے طریقہ ہے، 99 ایٹریبیوٹس میں، 99 ناموں کے اندر اللہ کے جو ہے، آپ صرف اللہ کو پہچان سکتے ہیں. یہ ہندوازم میں نہیں ملے گا، نہ تو گیتا میں، نہ تو ویداس، نہ تو یہ بائبل میں ملے گا، نہ تو تمہاری یہودیت میں ملے گا. اللہ پوری ایسی چھان دی دنیا کو، اس کے بعد بتا رہے ہیں کہ میں دیکھو تمہارا خالق ہوں، میں نے تم کو پیدا کیا اور تم میری طرف لوٹنے والے ہو. یہ پوری دنیا سن رہی، کوئی بہرا نہیں ہے. ہندو کا گاڈ بھی بہرا نہیں ہے، کرسچن کا یا یہودی کا بھی یہ بات سن رہا. اور میں اب جب بول رہا ہوں تب وہ لوگ بھی سن رہے اگر سے رہتے تو. آسمانوں میں کوئی نہیں ہے، اس واسطے کہہ رہا ہے ہم ہی زمین آسمان کے مالک ہیں، اور ہم نے یہ آسمان اور زمین، ساتوں آسمان اور ساتوں زمین اپنے ہاتھوں سے بدلا 6 دن کے اندر. اللہ تعالیٰ بتا رہے میں نے ہاتھوں. اب سوچو یہ کتنا بڑا ہوگا. اب تم جو ہے معمولی سے کہ انسان کو جو زمین پہ آیا وہ کھانا خود کھایا، اور اس کو بیوی ہے، اس کو بچہ ہے، یہ کوئی خدا ہوا؟ غرور نہیں کرنا ہے تمہارے مذہب پر. تم کو تمہارا نقصان، اور تم اگر سے ٹکٹ دے دیا تم کو کنڈکٹر، تم اگر سے 90 روپے نہیں لیے، 10 روپے کا ٹکٹ انہیں کاٹا، 100 روپے دیے تم اس کو کنڈکٹر کو، اور وہ لکھ کے دے دیا، اور تم وہ 90 روپے اترتے وقت نہیں لیے، نقصان تمہارا ہوگا. سیم تھنگ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میں نے انسان کو مسلمان پیدا کیا، اب تم مریں گے نہیں مسلمان پہ تو نقصان تمہارا ہوگا. اس واسطے مجھے بتانا ہے یہ 99 ایٹریبیوٹ جو ہے اللہ کے، جو ہے اللہ کی جو صفتیں ہیں، وہ کسی خدا کے پاس نہیں ہے. اب میں نئے طریقے سے بتاتا ہوں. اب دیکھو ذاکر نائک کے پاس، میرے خیال سے میں ان کے ویڈیو چیک کرا، ان کے پاس ولی اللہ کی حقیقت نہیں ہے. کیا فائدہ بولو؟ شیعہ میں اور ہمارے ذاکر نائک میں کیا فرق؟ قرآن کی حرف بہ حرف کو ایمان میں لانا ہے. اللہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو مرا ہوا گمان بھی مت کرنا ولی اللہ کے تعلق سے. قرآن میں لے لو، یہ زندہ ہے، ان کو میں رزق پہنچاتا ہوں. یہ ولی اللہ کو نہیں مانتے، یہ کبھی مثال نہیں دیتے، یہ کبھی جو ہے اہل قبور پہ نہیں جانا بولتے، جبکہ درگاہوں پہ انسان وہاں زندہ ہے بول کے بتا رہے ہیں. یہاں شیاطین آتے ہیں ان کو مار کے بھگا رہے. میں انڈیا کے بتا رہا ہوں، تم جاؤ اور چیک کرو. ذاکر نائک جیسے دیکھو، فیمس ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اب دنیا میں کئی ایکٹر ہے بھائی، فیمس ہو جانا کوئی بات نہیں ہے. فراح خان نے ایک زمانے میں چھوٹے سے ڈانس جو گروپ ہوتا تھا اس میں کام کرتی تھی، آج وہ ڈائریکٹر بن گئی، کوریوگرافر بن گئی، ایک نام بنا لی. دوسرے بھی تو اس وقت میں مغل اعظم سے لے کے اب تک کتنے کی ایکسٹرا جو ہے ڈانسوں میں کام کرے، کوئی مشہور نہیں ہوا اس طرح. تو یہ تقدیر ہے انسان کی. ہمارے اللہ تعالیٰ انسان کو بتا رہے کہ اگر سے تو میری طرف آ گیا تو میں تیری طرف آ جاؤں گا، تو ایک قدم آ جاؤں میں 10 قدم آ جاؤں، یہ اللہ بتا رہے. تو ہم 99 ایٹریبیوٹس پہ غور کرنا ہے. یہ ہندوؤں کے پاس کیوں نہیں ہے؟ پھر یہ کرسچنوں کے پاس کیوں نہیں ہے؟ پھر ان کی کتابوں میں کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ انسان دیا کتاب. بائبل انسان دیا. عیسیٰ علیہ السلام موجود ہے کہ نہیں دیے؟ عیسیٰ علیہ السلام موجود ہے کہ کرسچینٹی نہیں دیے؟ عیسیٰ علیہ السلام موجود ہے کہ چرچ نہیں دیے؟ ایک حقیقت بولو، 100-200 سال کے بعد میں یہ سب بنے آپ کے اللہ اٹھا لینے کے بعد. ہندوازم کا کیا رونا ہے بولے تو صرف یہ ایشیا کے حد تک رہ گیا، اور اس کی جو والمی کی جو کتاب دیا اس کو یہ نہیں معلوم کہ آدم کون ہے اور حوا علیہ السلام کون ہے. پھر اس کے بعد اگر وہ واقع جو ہے خدا کی کتاب ہوتی تو عیسیٰ علیہ السلام کو کیسا پیدا کیا وہ بھی نشانی دیتا تھا وہ گیتا میں. دیکھو میں کھول کے بتا رہا ہوں، میں کسی کا دشمن نہیں، میں سب سے محبت کرتا ہوں. امیتابھ ہو یا شتروگھن سنہا ہو یا دھرمیندر ہو، دھرمیندر تو میری جان ہے، منوج کمار بھی میری جان ہے، لیکن یہ سب مرنے والے ہیں. اب یہ لوگوں کا ٹکٹ جو ہے جو لکھا ہوا ہے ان کے اوپر 90 روپے کا جو ان کا باقی ہے کنڈکٹر، ویسا اب یہ اترنے والے ہیں بس سے. یہ پیسے لے لینا. اگر یہ ہندو مر گئے تو ان کا نقصان ہے. اب یہ مسلمان پیدا ہوئے تھے، اللہ ڈکلیئر کر دیا. اب ان کے کوئی خدا آ کے نہیں بولے کہ میں تم کو پیدا کر رہا تھا، رام آ کے نہیں بولا کہ میں تمہیں پیدا کیا تھا. یہ دیکھو انسان یہ خدا کے سامنے پتھر رکھ دیے درمیان میں، اس واسطے ان کو ایک آڑ ہو گئی، ان کو نہیں سمجھ میں آ رہا، اندھے ہو گئے، بہرے ہو گئے. پتھر کی ضرورت ہی نہیں ہے. پوری کائنات بنانے والا بول رہا میں ہر ایک کے قلب کو دیکھتا ہوں، تمہارے دماغ میں کیا پڑ رہا میں جانتا ہوں کہہ رہا ہے. ہر مخلوق کا ایک انسان ہی ہے جو چوائس ہے اس کو، اگر وہ اللہ کو پہچان لے
تو پورا راستہ کھلا معلوم ہو جائے گا، جنت میں جا رہا سو معلوم ہو جائے گا، اطمینان آ جائے گا، خوشیاں آ جائیں گی اس کے اندر، اللہ کی طرف سے صبر آ جائے گا. کوئی اگر سے گالی گلوچ کر رہا تو صبر کرے گا وہ، اگر سے امتحان آ گیا بیماریوں کا ہے تو صبر کرے گا وہ، اور پھر ہر وہ مشکل سے گزر جائے گا. ایک ایمان ہونا ہے اللہ کا کہ مجھے جنت میں جانا ہے اور میں پریکٹس کرنا ہے اور میں صبر سے رہنا ہے. یہ اگر آ گئی خوشیاں ہیں تمہارے پاس، اگر نہیں ہے تو پھر نقصان ہے. دیکھو میں ابھی بتایا کہ طوفان آیا مڈل ایسٹ میں، اتنا بڑا طوفان آیا جو ہے سونے کی گاڑیوں میں پھر رہے. غرور ہے، تکبر ہے، اللہ پکڑ لے گا. عرب کے جو ہے جن کے پاس ایک وقت تک اللہ نے روزی بھی نہیں دی تھی، خالی کھجور اور پانی پہ گزارا کرنے والوں کو آئل کی دولت دے دی تو آج سونے کی کاروں میں بوٹوں میں پھر رہے ہیں تفریح کے لیے. عورتیں گندی منگا کے رنگرلیاں منا رہے ہیں، باہر ممالک سے نکل کے خرید کے بچیوں کو اندر گھر لے جا رہے ہیں اپنے. یہ سارے گناہوں کو پکڑ لے گا، اللہ پکڑ لے گا. اب ہمارے شاہ رخ خان جیسے ان کا بھی وقت ختم ہو رہا ہے، ان لوگ بھی کلائمیکس میں ہیں. دنیا کو ترک کر کے اللہ کی طرف آ جاؤ، تم کو معلوم ہو جائے گا اللہ کیا بڑی دولت دینے والا ہے. اس سے بڑی دولت یہ یہاں کی کچھ نہیں ہے کہہ رہا اللہ تعالیٰ، دنیا میں کچھ رکھا ہی نہیں کہہ رہا ہے. تو 99 ایٹریبیوٹ جو ہے وہ اللہ کے صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے. اس واسطے گاڈ نظر نہیں آتا کہہ دیا قرآن میں قل هو اللہ احد میں، ہمیشہ سے اس کا پارٹ نہیں ہے بول دیا. اس واسطے وہ بتا دیا کہ دیکھو تم نے رام کو بیٹا ہے، سیتا کو جو ہے شادی کرا، یا پھر جو ہے گنیش شیوا کا یہ ساری باتیں ڈھوخسلا غلط ہے بول کے بتا دیا. عیسیٰ علیہ السلام مریم علیہ السلام سے پیدا ہوئے، مریم کے بیٹے بار بار قرآن میں بولا، بتا دیا کہ انسان کی حقیقت کچھ بھی نہیں، وہ آئیں گے بھی نہیں سامنے اور تم خود نقصان سے جاؤ گے. اللہ تم کو اور مجھے بچانے کے لیے میں نئی نئی باتیں ایسی رکھتا ہوں جو ذاکر نائک تو کیا آج کا کوئی اسکالر بھی نہیں دے سکتا. الحمدللہ مجھے درد ہے اللہ کے حق کو بتانے کا، اور میں حق پر ہوں اللہ کے دین کے لیے. میں تمہیں وہ باتیں بتا رہا ہوں جو تم کو کوئی اسکالر نہیں دے سکتا. 99 ایٹریبیوٹس تم کہیں نہیں ڈھونڈ سکتے، صرف اللہ کی صفتیں ہیں. سوچ لو اگر واقعی تم کو اس کے بعد جنت چاہیے تو تمہارا فائدہ، تم دوسرے کو بلاؤ، تمہارا ایمان کھلے گا. جس طرح سے کلی کھلتی ہے ویسا اللہ تمہارے قلب کو کھول دے گا. میں بتا رہا ہوں گھاٹے میں نہیں رہو گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.